धुंध ने हर चीज गुम कर दी, सफेदी जल गई, रास्ते खो गए, मंजिलें बदल गई, हद निगाह इंतहाई कम हो गई, मोटरवे के मुख्तलिफ सेक्शन बंद कर दिए गए, जीटी रोड पर रश बढ़ गया, ड्राइवर्स को फोग लाइट्स के इस्तेमाल की हिदायत, सर्दी की शिदत बढ़ने से दर्जा हरारत 9 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। डेंगू वायरस के हमले सर्दी में भी जारी, शहर में बुखार के 30 नए मरीज रिपोर्ट, वायरस में मुबतला 72 मरीज अस्पतालों में दाखिल, मच्छरों की अफजाइश थम ना सकी, मजीद 174 मकामात से लार्वा बरामद, तलफ कर दिया गया। सियासत नहीं आवाम के लिए राहत, सेहत के मंसूबे निगरान हुकूमत की तरजीहात, लाहौर समेत पंजाब के 40 बड़े मंसूबों पर काम जारी, म्यो PIC चिल्ड्रन लेडी विलिंगडन जनरल जना और कैंसर अस्पताल शामिल, वजीर आला को PND बोर्ड में तमाम मंसूबों पर ब्रीफिंग। कमिश्नर लाहौर का अरल सुबह जैन मंदिर चौक और सिविल सेक्रेटरिएट का दौरा, PIC गए, जैन मंदिर से कुर्तबा चौक सिविल सेक्रेटरिएट से बाबा ग्राउंड मलहका रोड की धुलाई का जायजा लिया, बोले 79 सड़कों पर मरहलावार वाशिंग एग्जीक्यूटिव कमेटी मुकम्मल जारी है। सरकारी अफसरान की रिटर्निंग अफसरान तायुनाती के नोटिफिकेशन मुअत्तल, हाई कोर्ट ने 5 सफात का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया, जस्टिस अली बाकर नशवी ने केस पर लार्जर बेंच तश्कील देने के लिए फाइल चीफ जस्टिस को भिजवा दी, फैसले में कहा गया इलेक्शन पर अरबों खर्च होते हैं, बड़ी सियासी जमातें इंतखाबी नतायज ना माने तो पैसा जाया हो जाएगा, जमीनी हकाइक के मुताबिक दरखास्त गुजार की, सियासी जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड में मयसर नहीं। FIA में मनी लॉन्ड्रिंग और मशकूक बैंक ट्रांजैक्शन, साबिक वजीर आला परवेज इलाही और दीगर के खिलाफ केस की समाअत आज होगी, स्पेशल सेंट्रल कोर्ट के जज तनवीर अहमद शेख समाअत करेंगे। खदीजा शाकर अहदारी रिमांड देने के खिलाफ दरखास्त पर समाअत आज होगी, जस्टिस अली बाकर नशवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच दरखास्त पर समाअत करेगा, हाईकोर्ट ने विफाकी हुकूमत समेत दीगर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर रखा है। मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत पर भारतीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला मुस्तरद, भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ पंजाब भर के वकला का आज हड़ताल का ऐलान, पंजाब बार काउंसिल की जानिब से भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मजम्मत। मनशियात फरोशों, इश्तिहारियों, शूटर्स, कब्जा माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म, जराइम की रोकथाम के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जाए, IG पंजाब का पुलिस फोर्स को हुक्म, उस्मान नगर का ऑर्गेनाइज क्राइम यूनिट हेडक्वार्टर्स का दौरा, IG पंजाब ने तरक्की पाने वाले 61 इंस्पेक्टर्स को रैंक भी लगाए। कानून शिकनों से कोई रियायत नहीं, कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ मजीद सख्ती होगी, लैंडलाइन के खिलाफ वर्जी पर भी चालान कटेगा, CTO लाहौर ने दो टोक बता दिया, बगैर हेलमेट बगैर लाइसेंस वालों के खिलाफ भी एक्शन होगा, हमारा अथहर की जेर सदारत इजलास में फैसला। मियां नवाज शरीफ की अलजीजिया रेफरेंस में बरियत, लेगी कारकुनों की जानिब से इजहार तशकर की तकरीर, मुश्तबा शुजाउर रहमान ने गढ़ी शाहू में महफिल सजाई, हाफिज मियां मोहम्मद नुमान की जेर सदारत नून लीग का इजलास, साबिक UC चेयरमैन और काउंसलर्स की शिरकत। इंतखाबात से कबल सलाह मशवरे, राबिता मुहिम पर बात, पैट्रन इन चीफ IPP जहांगीर तरीन से नजीर बलोच की मुलाकात, इलेक्शन की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल, अटक से अहम सियासी शख्सियत कर्नल रिटायर्ड अनवर खान ने IPP में शमूलियत इख्तियार कर ली। गैर मुल्की वफद का रेलवे हेडक्वार्टर्स का दौरा, श्रीलंका अजरबैजान युगांडा के नुमाइंदे शामिल, रेलवे की ट्रैफिक इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल निजाम को देखा, TSP रेलवे हनीफ गिल ने ब्रीफिंग दी, नासिर नजीर अली रजा मैकन भी मौजूद थे। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंसेस और यूनिवर्सिटी ऑफ मैसूरी अमेरिका में मुआहिदा, कॉलेज के मरीजों के लिए स्ट्रोक इंटरवेंशन प्रोग्राम का आगाज होगा, मुश्तरका तरबियती प्रोग्राम मुनक्किद किए जाएंगे, प्रोग्राम डायरेक्टर फरहान सिद्दीक प्रोफेसर आसिफ बशीर ने दस्तखत किए।
تجارتی تعلقات کی مضبوطی کا مشن ترکیہ کے کونسل جنرل کا پاک چائنا جوائنٹ چیمبر آف کامرس کا دورہ ترکی پاکستان اور چین میں سے افریقی تعلقات پر تبادلہ خیال اعلیٰ کاروباری شخصیات بھی شریک تھیں تاجر رہنما مجاہد مقصود بٹ کی زیر صدارت اجلاس سمن آباد مارکیٹ کی تاجر برادری کو درپیش مسائل پر تبادلہ خیال رضوانہ کا چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں دل لگ گیا تعلیم کا سلسلہ جہاں سے ٹوٹا تھا وہیں سے شروع کر دیا کوکنگ بھی سیکھے گی گھریلو تشدد کا شکار بچی گھر والوں سے ملنے کے لیے بے قرار چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد کہتی ہیں رضوانہ کا ہر طرح سے خیال رکھا جا رہا ہے پی ایس ایل سیزن 9 لاہور کراچی اور ملتان میں کھیلا جائے گا نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ شان مسعود کراچی کنگز کے کپتان مقرر فخر زمان لاہور کلندرز کی جانب سے کھیلیں گے کراچی کنگز نے ڈینیل اور محمد نواز کو چن لیا برکت مارکیٹ بائی جنکشن سگنل فری منصوبے میں تبدیلی پنجاب حکومت نے سی بی ڈی کو ایک اور ٹاسک سونپ دیا ٹھوکر سے آنے والی ٹریفک کو سگنل فری کرنے کے لیے سنگل سائڈ فلائی اوور بنانے کی ہدایت ٹریفک کو کینٹ گلبرگ ڈیفنس تک موومنٹ دینے کا پلان نگراں وزیراعلیٰ کی ہدایت پر لاہوریوں کے لیے سہولیات شہر میں 4 نئے ٹیسٹنگ ڈرائیونگ سینٹر قائم قذافی فورٹ اسٹیڈیم ڈیفنس فیز 6 اور جیلانی پارک شامل سٹی او امارا اتھر کا پولیس خدمت مرکز لیبرٹی کا دورہ لرنر پرمٹ ڈرائیونگ لائسنس کے سائن ٹیسٹ روڈ ٹیسٹ کا جائزہ لیا ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر آر او اور اے آر او کے تبادلوں پر پابندی عائد ڈی آر او آر او اور اے آر او چھٹی بھی نہیں کر سکیں گے الیکشن کمیشن نے ڈیٹا انٹری ملازمین کے تبادلے بھی روک دیے نوٹیفیکیشن جاری ادھر ہائی کورٹ میں سرکاری افسران کی بطور ڈی آر او آر او تعیناتی کے خلاف فیصلہ محفوظ لیسکو کا گھریلو چھوٹے کمرشل اور صنعتی صارفین کے لیے بڑا فیصلہ کمپنی نے ایک سال سے زیر التوا نیو کنیکشنز کے لیے میٹرز کا اجرا کر دیا 30 نومبر تک جمع ہونے والے ڈیمانڈ نوٹسز کے لیے میٹرز جاری تمام سب ڈویژنز کو فوری میٹرز لگانے کے احکامات جاری کیے سرکاری اسکولوں میں داخلوں کے لیے لاہور کا آخری نمبر داخلوں کے لیے اسکول سربراہان کو نیا ہدف مل گیا تمام اسکول 20-20 بچے لازمی داخل کریں گے اسکول سربراہان کو آن لائن ایپ خرابی کے باعث داخلوں میں پریشانی قوم کے ممار بھی کرپشن زدہ اساتذہ کا الاؤنس قیمت میں کروڑوں روپے وصول کرنے کا انکشاف ہوا ایجوکیشن اتھارٹی نے ریکوریاں ڈال دیں ٹیچرز یونین کا یکمشت ادائیگیوں پر اعتراض